बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतुल लिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक शख्स घोड़े पे सवार जंगल की तरफ जा रहा था। क्या देखता है कि बड़ी सख्त आग लगी हुई है, हर तरफ आग ही आग है कि सुनामी थी। सूखे दरख्त थे, पत्ते थे और आग के शोले उठ रहे थे। वो शख्स घोड़े पे सवार था। कुछ लम्हे के लिए वहाँ ठहरा कि शायद यहाँ से कोई इंसान, कोई फंसा हुआ हो, चलो उसकी मदद की जाए। तो वो क्या देखता है कि एक सांप, काला नाग, जो बहुत बड़ा था, काला नाग, वो वहाँ बैठा हुआ था छुप के, आग से बच रहा था, लेकिन उसको कोई रास्ता नहीं मिल रहा था कि वो निकल जाए। उसके चारों तरफ आग ही आग थी। उस शख्स ने क्या किया, एक टोकरी ली बड़ी सारी, उस पर रस्सी बांधी और काले नाग की तरफ फेंक दी। वीडियो इंतहाई काबिल गौर है, पूरी सुनिएगा, खुदारा पूरी सुनिएगा। तो उसने जब टोकरी डाल दी तो वो काला नाग उस पे बैठ गया। अब उसने टोकरी खींच ली। जब खींची, उसको बाहर निकाल लिया आग से, तो उस सांप ने कहा कि मैं तुझे डसूंगा, मैं तुझे खाऊंगा, क्योंकि मेरी तो फितरत है कि मैं तो डसता हूँ, मेरी आदत है डसने की। तो वो शख्स ने कहा कि मैंने तेरी जान बचाई और तू मुझे ही खाएगा, मेरे ऊपर जुल्म करेगा। तो उस काले नाग ने कहा कि तुम अपने गिरबान में झांको, तुम मुझसे भी ज्यादा जालिम हो। तुम लोग ऐसे हो कि तुम फसाद कराते हो, इंतशार पैदा कराते हो, झगड़े पैदा करते हो, कत्लो गारत करते हो। तुम पर कोई एहसान करे तो तुम एहसान के बदले बजाय इसके तुम उसको नफरत से जवाब देते हो। और जो बेज़मीर लोग होते हैं, जिनके दिल मुर्दा होते हैं, और उनके ऊपर कितना भी एहसान आप कर लें, लेकिन वो फिर भी अपनी अना में रहेगा और वो अपनी अकड़ में रहेगा। वो बजाय उसके एहसान तस्लीम कर ले या मान ले या खुश हो जाए या ये कह दे कि आपका बड़ा एहसान है जी हम पर, कि आपने हमारे साथ नेकी की, ये अल्फाज भी वो नहीं कहते। ये मुनाफिक लोगों की निशानी है। तो ऐसे भरे पड़े हैं पाकिस्तान में, इस दुनिया में, के गिनती कोई नहीं। और ख़ास तौर पे औरतें जो फसाद फैलाती हैं। तो वो काले नाग, उस शख्स ने कहा कि ठीक है तू मुझे खा ले जो, लेकिन कोई तीसरा बंदा हो, कोई तीसरा शख्स हो, हम अपना मुद्दा उसके आगे रखते हैं, फिर चाहे तो मुझे खा ले। तो वहाँ एक भैंस खड़ी हुई थी। उस भैंस से उस शख्स ने कहा कि देखो मैंने इसकी जान बचाई सांप की, और ये मुझे खाने पे तुला हुआ है कि मुझे खा ले। तो सांप ने कहा कि देखो भाई मेरी तो आदत है डसना, ये कहता जुल्म है। कहता है, वो भैंस ने कहा कि ये सांप बिल्कुल ठीक कह रहा है, इंसान है ही जालिम। जब मैं दूध देती हूँ ज़्यादा तो ये मेरे बच्चों का हिस्सा भी पी लेते हैं और रच के पीते हैं, बेचते हैं, पट्ठे भी खूब खिलाते हैं। और जब मैं कमज़ोर पड़ जाती हूँ और दूध कम आता है तो ये मेरी हड्डियाँ भी नहीं छोड़ते, बोटी बोटी कर देते हैं, खा जाते हैं। और दूसरा ये कि मेरी जो खाल है उसके भी जूते पहन लेते हैं। ये ऐसा जालिम है इंसान। उस सांप ने कहा कि अब बता, अब तेरी बचने की क्या गुंजाइश है। उसने कहा चलो किसी दूसरे से पूछते हैं। दूसरा एक दरख्त था, उससे सवाल किया कि दरख्त तू बता, तू इंसाफ कर, हमारा ये मसला है। उस दरख्त ने कहा कि मैं इंसान को ठंडी हवाएं देता हूँ, उसको साया देता हूँ, तो जब मेरे पास आके बैठता है वो फल भी खाता है,
اور سکون بھی حاصل کرتا ہے، اور وہ مجھے پتھر بھی مارتا ہے، اور جب پھل دینا چھوڑ دیتا ہوں تو مجھے کاٹ کے آگ میں ڈال دیتے ہیں، میرا نام و نشان مٹا دیتے ہیں۔ انسان اتنا ظالم ہے۔ سانپ نے کہا اب تو تیرے بچنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، اب تو میں تجھے کھا کے رہوں گا، کہ تم ہو ظالم تو مجھ سے بھی ظالم ہو۔ اب اس نے کہا ٹھیک ہے، ایک موقع مجھے اور دے دے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، لے لے، ایک موقع اور لے لے۔ ایک لومڑی آ رہی تھی، تو لومڑی سے اس شخص نے سوال کیا کہ دیکھو بھائی، کہ میں نے اس کی جان بچائی، اس کو آگ میں سے نکالا، اور اب یہ مجھے کہتا ہے کہ میں تجھے کھاؤں گا۔ اب تو انصاف کر کہ آیا کہ یہ حق پہ ہے یا میں حق پہ ہوں۔ لومڑی چلاک ہوتی ہے، لومڑی چلاک ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں نا لومڑی کی طرح چلاک ہے۔ تو لومڑی تو ہوتی بہت ہوشیار ہے، وہ سمجھ گئی کہ ماجرا کیا ہے۔ اب لومڑی کی چلاکی یہ دیکھو، لومڑی نے سانپ سے کہا کہ تو کالا ناگ ہے، اتنا بڑا ہے، تو اس ٹوکری میں کیسے آ سکتا ہے؟ وہ کہتا میں اس ٹوکری میں آیا ہوں۔ وہ کہتی میں مان ہی نہیں سکتی کہ تو اس ٹوکری میں بیٹھ کے آ جائے۔ وہ کہتا میں اسی ٹوکری میں آیا ہوں۔ وہ کہتی میں مان ہی نہیں سکتی، تو بیٹھ کے دکھا مجھے، پھر میں مانوں گی، اور پھر میں تجھے فیصلہ سناؤں گی۔ وہ کالے ناگ اس ٹوکری میں نال ہی بیٹھ گیا۔ لومڑی نے انسان سے کہا کہ اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا کہ اس کی فوراً گردن اڑا دے، کچل دے اس کی اب گردن۔ یوں اس شخص نے اس کی گردن کچل دی سانپ کی، اور سانپ کو مار دیا۔ یہ لومڑی کی چلاکی تھی، ہوشیاری تھی کہ اس نے انسان کی جان بچا لی۔ تو ظالم جو لوگ ہوتے ہیں، جو ظلم کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو نہ دنیا میں ہدایت دیتا ہے، اور نہ کوئی نیکی کرنے کا کوئی اسباب پیدا کرتا ہے کہ لوگ اس کو دعائیں دیں۔ ظالم تو ظالم ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے کہ مجھے ظالم لوگ پسند نہیں۔ یہ نہیں کہا کہ گناہگار پسند نہیں، بے نمازی پسند نہیں، قتل و غارت کرنے والے پسند نہیں، زنا کرنے والے پسند نہیں، ظالم لوگ پسند نہیں۔ آج ہمارے حکمران اور ہمارے جو یہ بنے ہوئے ہیں، تو قانون جو بنا ہوا ہے، اور آپ جہاں بھی چلے جائیں ظلم کی انتہا ہے، ظلم کی انتہا کی ہوئی ہے۔ آپ جس کے پاس بھی چاہیں گے اپنا فیصلہ کرنے، کوئی غریب آدمی تھانے چلا جائے، جیل چلا جائے، اسی کو پکڑ کے اندر بٹھا لیں گے کہ تو آ بھائی۔ دوسری پارٹی امیر ہے، اس نے پیسے دیے، جان چھڑا لی، اس غریب کو اندر کر دیا کہ قصوروار تو ہی ہے۔ اگر وہ کہے نہیں جی یہ ہے وہ ہے، تو وہ دو چار اور چیزیں ڈال کے اوپر کیس بنا کے اور اس کو ہمیشہ کے لیے اندر ڈال دیں۔ یہ حال ہے ہمارے اس پاکستان کے قانون کا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے پاکستان میں ایک ایسا مرد مجاہد بھیجے جو، اور یہ ہر دور میں ہوا ہے، جہاں فرعون نے سر اٹھاتے ہیں وہاں اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی بھیجتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، وہ کہتے ہیں نا جہاں فرعون ہوتا ہے وہاں موسیٰ بھی ہوتا ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے لیے بھی کوئی موسیٰ بنا کے بھیج دے، اور ان ظالموں سے ہماری ہمیشہ کے لیے جان چھوڑ جائے۔ آپ لوگ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنے کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔